दोस्तों, अगर आप अपना नाम तारीख में दर्ज करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कुछ ऐसा अनोखा काम करना होगा जो आज से पहले किसी ने न किया हो। और ऐसा काम करने के लिए कुछ लोग तो ऐसे जुनूनी हो जाते हैं कि वो अपनी जान की भी परवाह नहीं करते। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताएंगे जिन्होंने दुनिया के बहुत ही अजीबो गरीब और मुश्किल तरीन वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए। तो चलिए शुरू करते हैं। ड्रैगन चैलेंज। दोस्तों, चाइना के टियानमान पहाड़ बहुत से राजों से भरे पड़े हैं। यहाँ एक ऐसी रोड है जिसमें 99 खतरनाक तरीन मोड़ हैं और टूरिस्ट यहाँ जाने के लिए बस का सहारा लेते हैं। इसके बाद फिर यहाँ आती हैं बिल्कुल सीधी सीढ़ियाँ। इन सीढ़ियों की कुल तादाद 999 है जिन पर चढ़ना इंतहाई मुश्किल है। उसके बाद आगे आता है एक गेट जिसे हेवंस गेट का नाम दिया गया है। ये इतनी ऊंचाई पर है कि यहाँ से सिर्फ बादल ही बादल दिखाई देते हैं। 2018 में दुनिया की मशहूर तरीन गाड़ी रेंज रोवर की मार्केटिंग के लिए और इस गाड़ी की पावर दिखाने के लिए इसे इन रास्तों और सीढ़ियों पर चलाया गया। इन सीढ़ियों पर गाड़ी चलाना काफी मुश्किल था, जैसे कि आप देख ही सकते हैं, लेकिन इस कार के ड्राइवर ने इस पूरे सफर को 22 मिनट और 41 सेकंड्स में पूरा कर लिया। और फिर इस चैलेंज को कंपनी ने ड्रैगन चैलेंज का नाम दिया। फिर इसे गिनीज बुक ऑफ द वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। सबसे ऊंची स्लैग लाइन। स्लैग लाइन आजकल बहुत पॉपुलर गेम हो चुका है जिसमें 2 पोल्स या फिर पहाड़ों के दरमियान रस्सी बांध कर उस पर चलना होता है। अगर बात छोटे पोल्स की हो तो आप उसे आसान चैलेंज कह सकते हैं, लेकिन अगर बात की जाए माउंटेन्स की तो ये बहुत ही खतरनाक चैलेंज बन जाता है। और ऐसा चैलेंज कुछ लोग पूरा करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देते हैं और इस चैलेंज को और भी मुश्किल बना देते हैं। इसकी एक और किस्म है जिसे फ्री सोलो स्लैग लाइन कहा जाता है, जिसमें बगैर किसी सेफ्टी इक्विपमेंट के रस्सी पर चलना होता है और अगर जरा सी भी चूक हो गई तो रस्सी पर चलने वाला सीधा हजारों फीट नीचे गहराई में गिरेगा। फ्राइडी कून एक ऐसे ही डेयरिंग इंसान है जिन्होंने 2009 में स्लैग लाइन शुरू की और फिर लगातार उस पर मेहनत करते रहे। फिर 24 अगस्त 2016 में इन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म में काम किया जिसमें इनकी टीम ने 72 मीटर लंबी रस्सी 400 मीटर ऊंचाई पर बांधी और इसे एक झरने पर बांधा गया। इस चैलेंज को पूरा करने के दौरान उन्होंने अपने आप को पुरसुकून दिखाया ताकि ये चैलेंज आसानी से खत्म हो सके। इन्होंने बगैर किसी सेफ्टी इक्विपमेंट के 400 मीटर की ऊंचाई पर रस्सी पर चलकर ये चैलेंज मुकम्मल किया और दूसरे प्लेयर्स को ये चैलेंज दे गए। फ्री सोलो क्लाइंबिंग। दोस्तों, पहाड़ पर बगैर किसी सेफ्टी इक्विपमेंट के चढ़ने को फ्री सोलो क्लाइंबिंग का नाम दिया जाता है। एलेक्स को माउंटेन क्लाइंबिंग की दुनिया में बहुत ही एडवेंचरस माना जाता है। ये बड़े बड़े पहाड़ों पर बगैर किसी इक्विपमेंट के सिर्फ अपने हाथों और पाँव के इस्तेमाल से चढ़ते हैं। एलेक्स नामी इस फ्री सोलो क्लाइंबर ने कई रिकॉर्ड बनाए। उन्हीं में से एक कैलिफोर्निया के एल कैपिटन पर चढ़ना था। ये दुनिया की सबसे ऊंची और बड़ी ग्रेनाइट की चट्टान है। 3 जून 2017 को ये दुनिया के पहले इंसान बने जिसने इस 7500 फीट ऊंची चट्टान को सर किया और आज तक ये रिकॉर्ड नहीं टूट सका। फुटबॉल को सहारा रेगिस्तान में उछालने का रिकॉर्ड। जिन लोगों को फुटबॉल पसंद होता है वो फुटबॉल के साथ कई दिलचस्प ट्रिक्स भी कर लेते हैं और ऐसे ही ट्रिक्स करते हैं फुटबॉल स्टार जॉन फॉर्नवर्थ। वैसे तो इनके नाम कई रिकॉर्ड दर्ज हैं, लेकिन जून 2019 में इन्होंने अपने रिकॉर्ड्स की लिस्ट में एक नए रिकॉर्ड का इजाफे का सोचा। ये 1 घंटे तक बगैर गिरे चलते हुए फुटबॉल को उछालने का रिकॉर्ड बनाना चाहते थे और फिर इन्होंने सोचा कि क्यों ना इसे ऐसी जगह बनाया जाए जहां ये और भी मुश्किल हो। और फिर इन्होंने इसे सहारा रेगिस्तान में बनाने का सोचा और फिर ये अपनी टीम और कैमरा क्रू के साथ सहारा रेगिस्तान पहुंचे, जहां पहले 3 दिन ये लगातार ट्रेनिंग करते रहे। शुरू में तो इनके लिए सहारा रेगिस्तान में चलना काफी मुश्किल था, लेकिन आखिरकार 3 दिनों की मेहनत के बाद सख्त धूप में चलते हुए बगैर फुटबॉल गिराए वो फुटबॉल को 1 घंटे तक उछालते रहे और इन्होंने एक नया रिकॉर्ड बना दिया। क्लिफ डाइविंग। क्लिफ डाइविंग भी एडवेंचरस लोगों के दरमियान बहुत मशहूर है। इसका आगाज हवाई से हुआ क्योंकि वहाँ का माहौल और जियोग्राफी इस स्पोर्ट के लिए बहुत बेहतरीन है। कदीम वक्तों में हवाई में इसे मर्दों की बहादुरी की अलामत समझा जाता था, लेकिन फिर ये आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया में फैल गया और लोगों ने इसे और ऊंचाई से करके इसे और भी मुश्किल बनाना शुरू कर दिया। 2015 में लासो स्कॉलर नाम के एक शख्स ने सबसे ज्यादा ऊंचाई से क्लिफ डाइविंग करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना डाला।
انہوں نے 192 فیٹ کی اونچائی سے اسے انجام دیا۔ حد تو تب ہوئی جب لوگوں نے اس پول کو دیکھا جس میں انہوں نے جمپ کی، کیونکہ یہ پول بہت ہی پتلا تھا۔ یہ پول سوئٹزرلینڈ میں موجود ہے۔ 192 فیٹ کی جمپ صرف 4 سیکنڈز میں ہی پوری ہو گئی، مگر ان کے لیے یہ 4 گھنٹے کے برابر تھی، کیونکہ یہ بہت بڑا رسک تھا، اور جمپ کے دوران ان کی سپیڈ 123 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہو گئی تھی۔ باسکٹ بال ورلڈ ریکارڈ۔ دوستو، آپ کتنی دور سے باسکٹ میں ڈال سکتے ہیں، لیکن کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر یہی شاٹ 600 میٹر کی ایک بلند چٹان سے ماری جائے تو کیا یہ ممکن ہے؟ ایسا ہی کیا ایک یوٹیوب چینل نے جس کا نام ہے ہاؤ ریڈیکولس۔ یہ آسٹریلیا کا چینل ہے۔ یہ لوگ سپورٹس کے عجیب و غریب ریکارڈز بناتے ہیں۔ یہ لوگ 2018 میں ساؤتھ افریقہ کی لسوتھو نامی جگہ پر گئے اور وہاں باسکٹ لگا کر 600 میٹر اونچی چٹان سے اس میں بال ڈالی۔ انہوں نے اس کے لیے کچھ دن پریکٹس بھی کی اور پھر آخر میں انہوں نے یہ ورلڈ ریکارڈ بنا ہی ڈالا۔ سب سے گہرا غوطہ لگانے کا ورلڈ ریکارڈ۔ سوئمنگ پول میں تو ہر کوئی غوطے لگاتا ہے، لیکن ملیے رشیا کے اس ڈائیور سے۔ اس کا نام الیکسی ہے اور اس نے سمندر میں سب سے گہرا غوطہ لگانے کا ورلڈ ریکارڈ بنایا۔ اس نے اپنی زندگی کا زیادہ تر وقت سمندر میں ہی گزارا ہے اور اس کے لیے وہ سمندر کے نیچے کافی دیر تک سانس روک سکتا ہے۔ اپنا ریکارڈ بنانے کے لیے یہ سمندر کی اتنی گہرائی تک گیا جہاں روشنی بھی نہیں پہنچ پا رہی تھی، اسی لیے الیکسی کو اپنے سر پر ٹارچ لگا کر جانا پڑا۔ دوستو، ہم نے جو زیادہ تر ریکارڈز آپ کو بتائے وہ بغیر کسی سیفٹی ایکوپمنٹ کے تھے، اور یہ ریکارڈ بھی الیکسی نے بغیر کسی سیفٹی کے بنایا تھا، جسے ابھی تک کوئی نہیں توڑ سکا۔ الٹرا میراتھن کے بارے میں تو ہم سب نے سنا ہے، مگر میں بات کر رہا ہوں الٹرا میراتھن کی، اور ان میں ریکارڈ بناتے ہیں کارل میلٹزر جیسے لوگ۔ 48 سال کی عمر میں کارل نے ایسا ریکارڈ بنایا جو میں اور آپ 30 سال کی عمر میں بھی نہیں سوچ سکتے۔ انہوں نے یہ رننگ 45 دن 22 گھنٹے اور 48 منٹ میں پوری کی۔ انہوں نے تقریباً 46 دنوں میں امریکہ کی 14 ریاستوں میں رننگ کی تھی، اور یہ کرنے کے لیے انہیں ہر دن 77 کلومیٹر دوڑنا پڑا، اور اتنی زیادہ رننگ کر کے کارل نے 3,50,000 کیلوریز برن کی تھی۔ یہ لگ بھگ 42 لاکھ قدم چلے تھے۔ دوستو سوچئے، کیا ہم ہر دن 77 کلومیٹر دوڑ سکتے ہیں؟ بائک یا کار سے اتنا سفر کر کے بھی لوگ تھک جاتے ہیں، مگر کارل نے یہ کر دکھایا کہ انسانی باڈی کتنی دور تک دوڑنے کے قابل ہے۔ ہیویسٹ ورلڈ ریکارڈ۔ دوستو، آپ کتنا وزن اٹھا سکتے ہیں؟ کچھ لوگوں کو تو اگر گاڑی کو دھکا لگانا پڑ جائے تو ان کے لیے یہ بھی کافی مشکل کام ہو جاتا ہے، مگر کچھ لوگ تو ناممکن کاموں کو ممکن بنا کر ورلڈ ریکارڈ بناتے ہیں۔ ایسا ہی ورلڈ ریکارڈ بنایا کینیڈا کے ریو کیون فاسٹ نے۔ انہوں نے 99,060 کلو گرام کے فائٹر ٹرک کو 5 جولائی 2017 کو 100 فیٹ تک کھینچا اور ورلڈ ریکارڈ بنا دیا۔ انہوں نے ایسا کینیڈا کی 150ویں سالگرہ پر کیا تھا۔ اس سے پہلے کیون نے 68,090 کلو گرام کے وہیکل کو اکیلے کھینچ کر ریکارڈ بنایا تھا، مگر پھر انہوں نے اس فائٹر ٹرک کو کھینچ کر اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا، تو پھر کیون کو ریئل لائف ہلک بھی کہا جا سکتا ہے۔ ہائیسٹ بیس جمپ، ماؤنٹ ایوریسٹ، یعنی دنیا کی سب سے اونچی چٹان۔ یہاں ہر سال ہزاروں لوگ اسے سر کرنے آتے ہیں، مگر ان میں سے چند ہی اوپر تک پہنچ پاتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کی تو راستے میں ہی موت ہو جاتی ہے، مگر ویلری رضا یہاں چڑھ کر یہاں سے جمپ کرنے آئے تھے۔ انہیں ماؤنٹ ایوریسٹ کے ٹاپ پر پہنچنے کے لیے 4 دن لگے، اور پھر انہوں نے 7,220 میٹر کی بلندی سے دنیا کی سب سے اونچی بیس جمپ کی، اور اس دوران ان کی سپیڈ 200 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ گئی تھی، مگر ان کی یہ جمپ کامیابی سے مکمل ہو گئی تھی۔ تو دوستو، آپ نے ویڈیو آخر تک دیکھ ہی لی، اب اسے لائک کر کے ہمارا حوصلہ بھی بڑھا دیجئے، اور ایسے ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیے۔ جلد ہی ملاقات ہوگی ایسے ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔